बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बिल आखिर मुनाफिक के चेहरे से पर्दा गिर गया है। नाज़रीन, अफगानिस्तान ने पाकिस्तान दुश्मनी की इंतहा कर दी। यूं कह लीजिए कि पाकिस्तान की कमर में खंजर घोंप दिया है अफगानियों ने। नाज़रीन, दो अहम तरीन एयरबेसेस पाकिस्तान के करीब भारत के हवाले कर दी गई हैं और इसके साथ ही पाकिस्तानी फौज को हाई अलर्ट कर दिया गया है और चाइना ने पाकिस्तान को हंगामी तौर पे अहम तरीन इक्विपमेंट जो है वो फराहम करने का बड़ा फैसला सुना दिया है। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट आपके साथ हम शेयर करेंगे। नाज़रीन, इस वक्त खित्ते के अंदर एक बड़ी ग्रेट गेम जो है वो शुरू हो चुकी है। ये क्या है और पाकिस्तान को क्या क्या इसके नुकसान उठाने पड़ सकते हैं और पाकिस्तान इसका जो है वो क्या सद्देबाब करेगा, ये तमाम तर डिटेल्स आज के इस व्लॉग में आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि अफगानिस्तान की जानिब से पाकिस्तान के साथ भी मुलाकातें की जा रही हैं। पाकिस्तान के साथ मीटिंग्स हुई हैं। अभी रिसेंटली चाइना और पाकिस्तान के जो वज़राए ख़ारजा हैं वो काबुल गए और वहाँ पे जो उनके वज़ीर ख़ारजा हैं उनसे मुलाकात हुई और बातचीत हुई, कुछ अहम तरीन मामला तय हुए। लेकिन नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि इस वक्त अफगानिस्तान पाकिस्तान के साथ और चाइना के साथ बड़ी डबल गेम कर रहा है। बिल आखिर ये गेम एक ना एक दिन खुलनी थी, ये हकीकत सामने आनी थी कि असल में इनका चेहरा क्या है, असल में ये कर क्या रहे हैं। नाज़रीन, बज़ाहिर अफगान तालिबान की जानिब से ये कहा जा रहा है कि हम जो है वो दहशत गर्दों का यहाँ पे सफाया करेंगे, आप जो है वो यहाँ पे इन्वेस्टमेंट लेके आएँ, आप जो है वो सी पैक के अंदर हमें शामिल करें, हमें ग्वादर बंदरगाह तक रसाई दें, हम जो है वो तरक्की करना चाहते हैं। और चाइना ने भी उन्हें समझाया। लेकिन नाज़रीन, कहते हैं कि कुत्ते की दुम जो है उसे 100 साल भी आप एक सीधे जो है वो आयरन पाइप में डाल के रखें तो बाहर निकालेंगे तो वो टेढ़ी की टेढ़ी ही रहेगी। अब नाज़रीन, अफगान तालिबान ने एक ऐसा काम किया है कि जिससे पाकिस्तान की सालमियत को इन्होंने बड़े खतरे में डाल दिया। नाज़रीन, पहले आपको पता है कि अफगानी जो हैं उन्हें ये खदशा लगा रहता है कि पाकिस्तान की जानिब से हमला कर दिया जाएगा, इनके पास एयर सपोर्ट मौजूद नहीं है। तो इन्होंने पाकिस्तान के साथ दोस्ती का हाथ बढ़ाने की बजाय इन्होंने दहशत गर्दों की जो है वो परवरिश और उसके बाद भारत को अपने सर पर बिठाने का फैसला किया, यानी पाकिस्तान के सर पर बिठाने का फैसला किया। अब नाज़रीन, खबर ये आ रही है कि दो बड़ी और अहम तरीन एयरबेसेस हैं अफगानिस्तान के अंदर। एक है नाज़रीन बदख्शां सूबे के अंदर और दूसरी जो है वो फैज़ाबाद में। अफगानिस्तान के ये दो इलाके जो हैं नाज़रीन, ये बड़े अहम हैं, ख़ास तौर पे जो वाखान कॉरिडोर है उसके बिल्कुल नज़दीक हैं और ये बदख्शां सूबा जो है बिल्कुल आपको पता है वाखान के साथ है। तो वहाँ पे ये दो एयर बेसेस जो हैं वो भारत के हवाले की गई हैं। और नाज़रीन, ये भी खबरें आ रही हैं कि जो सूबा इनका हरात है, हरात के अंदर एक बड़ा जो डिफेंस कम्प्लेक्स है वो भारत तामीर कर रहा है। इब्तदाई तौर पे भारत ने रिश्वत के तौर पे या किसी भी तरीके के लिए भारत को इसको अफगान तालिबान हुकूमत को, जो कि इस वक्त शदीद क्राइसिस का शिकार है इकनॉमिकली, तो उन्होंने उनको 20 करोड़ डॉलर की खतीर रकम जो है वो भी दी है और उन्हें कहा जी कि हम मज़ीद यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करेंगे। और इसके अलावा नाज़रीन, मज़ीद ऐसी शरारतबाजियाँ जो पाकिस्तान के साथ ये कर सकता है, जैसे दरियाए काबुल का पानी रोक कर जो पाकिस्तान की जानिब जाता है उसको वहाँ पे स्टॉप करना। लेकिन मैंने आपको ये भी बताया हुआ कि जो तोते की गर्दन है वो पाकिस्तान के हाथ में, पाकिस्तान चित्राल से जो काबुल दरिया को बहाता है वो पॉइंट जो है उसको कंट्रोल कर सकता है। तो भारत नाज़रीन इस वक्त पाकिस्तान के मगरब में आकर बाकायदा तौर पे बैठ गया और ये जो डिफेंस कम्प्लेक्स हरात के अंदर बनाया जा रहा है नाज़रीन, ये बज़ाहिर तो ये जाहिर किया जा रहा है कि ये अफगान हुकूमत के लिए बनाया जा रहा है। लेकिन नाज़रीन, यहाँ पर भारत से आने वाला जो असलहा और गोला बारूद है वो वहाँ पे स्टोर किया जाएगा, यानी पाकिस्तान के साथ मशरिक और मगरिब दोनों तरफ से ये अटैक करने की इस वक्त घनौनी प्लानिंग कर रहा है। दूसरी जानिब नाज़रीन, पाकिस्तान जो है उसने भी, आपको मैंने जिस तरह से बताया था कि मोंगला जो बंदरगाह है बांग्लादेश की, वो पाकिस्तान के हवाले की गई है, यानी पाकिस्तान ने भी इन दोनों तरफ से घेरा है। तो अब ये भी पाकिस्तान के
مغرب میں آ کے بیٹھ گیا ہے۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں، جو امیر متقی خان جو وزیر خارجہ ہیں، پاکستان کے ساتھ ملاقات ہوئی تو پاکستان اور چائنا کے ساتھ، تو چائنا اور پاکستان کے وزراء خارجہ پاکستان کے اندر اکٹھے ہوئے اور ہر چیز اپنے اصل کی طرف جاتی ہے۔ اب اس کا جو دورہ تھا جو آج شروع ہونا تھا بھارت کے لیے امیر متقی خان کا، وہ امریکہ نے جو ہے وہ نہیں ہونے دیا، کیونکہ امریکہ کو پتا تھا کہ یہ آنے والے دنوں کے اندر کیا گل کھلانے والے ہیں۔ بھارت کے معاملات کا آپ کو پتا ہے کہ وہ امریکہ ان کے اوپر دباؤ ڈالے جا رہا ہے، ان پہ سختیاں کیا جا رہا ہے، تو بھارت وہ ڈیفینیٹلی کوئی نہ کوئی اس طرح کا کام کرے گا جو امریکی مفادات کے خلاف ہوگا۔ اب ناظرین آپ اندازہ لگائیے کہ ایک تو یہ بھی خبریں آ رہی ہیں کہ بگرام ایئر بیس جو ہے وہ چائنا لینے جا رہا ہے، جس طرح سے میں نے آپ کو بتایا، اور دوسری جانب یہ خبر آ رہی ہے کہ 2 ایئر بیسز جس میں بدخشاں اور یہ جو فیض آباد ہے، یہ باقاعدہ طور پہ افغان حکومت نے بھارت کو دے دی ہیں۔ ناظرین یہ پاکستان کے لیے کافی زیادہ پریشان کن صورتحال ہے، کیونکہ پاکستان کے آلریڈی آپ کو پتا ہے کہ مغرب کے اندر یہ جو افغانستان میں دہشت گردوں کو بھارت سپورٹ کر رہا ہے، تو اب جو ہے وہ باقاعدہ طور پہ بھارت وہاں پہ آ کے بیٹھ جائے گا۔ جب آگے یہاں پہ بیٹھے گا تو ڈیفینیٹلی یہ ان کو ہر طرح کی سپورٹ فراہم کرے گا، اسلحہ اور گولہ بارود ہر طرح کا فراہم کیا جائے گا۔ پہلے جو ہے وہ آپ کو بتایا کہ افغانستان کے اندر ان کے 4 قونصلیٹ خانے تھے، اور پوری دنیا میں یہ واحد ملک افغانستان تھا جہاں پہ ان کے 4 قونصلیٹ تھے، اور پاکستان واضح طور پہ بتا چکا ہے کہ یہاں پہ بھارت دہشت گردوں کو سپورٹ فراہم کرتا ہے، اور پاکستان کے خلاف دہشت گردوں کی ریکروٹمنٹ جو ہے وہ انہی جو قونصلیٹ خانوں کے اندر ہوتی تھی۔ اب ناظرین آپ کو یاد ہوگا کہ جب پاکستان اور بھارت کے درمیان جنگ چل رہی تھی تو ان کے ایک اعلیٰ آفیسر جو ہیں، ایک اعلیٰ حکومتی عہدیدار، ایک اہم وزیر نے خفیہ طور پر جو ہے وہ بھارت کا دورہ کیا تھا، اور بھارت کو یہ یقین دلایا تھا کہ اگر جنگ بڑھتی، معاملات بہت زیادہ آگے جاتے ہیں تو پاکستان کے خلاف وہ بھی حملہ کر دے گا۔ اور پھر بعد میں یہ ڈیسائیڈ ہوا جی کہ ابھی کے لیے نہیں، اس کو بعد کے لیے پینڈنگ کر دیا جائے، اور افغانستان تب بھی پاکستان کی کمر میں خنجر گھونپنے والا تھا۔ لیکن دوسری جانب ناظرین پاکستان جو ہے اس نے ایران کے اندر بھی اپنے تعلقات مضبوط کیے ہیں، اور اب جو ہے وہ چائنا کے لیے بھی ڈیفینیٹلی بھارت اگر یہاں پہ باقاعدہ طور پہ یہ ایئر بیس جو کہ ان کے حوالے ہو چکی، ڈیفینیٹلی وہ وہاں پہ اپنا اثر و رسوخ بڑھائیں گے، تو پاکستان کے خلاف جو ہے وہ کوئی کاروائی اگر کرتا ہے تو چائنا کے خلاف بھی یہ وہاں سے کوئی کاروائی کر سکتا ہے۔ تو بھارت جو ہے وہ خطے کے اندر ایک نئی شرارت بازی شروع کر چکا ہے، اور اس کی جو سپورٹ ہے یا اسے مدد فراہم، یہ نمک حرام کر رہے ہیں، جو ایک طرف پاکستان اور چائنا کو کہتے ہیں کہ انویسٹمنٹ کریں، ہم آپ کے ساتھ ہیں، ہم جو ہے وہ ترقی کرنا چاہتے ہیں، لیکن دوسری جانب دہشت گرد اور دہشت گردوں کے باپ کو پھر جو ہے وہ باقاعدہ طور پہ مدد اور سپورٹ فراہم کر رہا ہے۔ تو ناظرین سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا پاکستان اب دہشت گردوں کے کیمپ پر سرحد پار چھوڑے گا؟ تو ایک تو ناظرین جو بہت ضروری چیز ہے وہ نمک حراموں کو فوری طور پہ پاکستان سے نکالنا، کہ فوری طور پہ افغانی مہاجرین جو ہیں وہ نکلیں واپس پاکستان میں، ان کا مزید رہنا پاکستان کے لیے خطرناک ہے۔ اور دوسرا سرحد پار جو دہشت گردی کے سینٹرز ہیں ان کو ٹارگٹ کیا جانا۔ تو یہ 2 بڑی چیزیں ہیں جو پاکستان کو فوری طور پہ کرنی ہے۔ اور دوسرا ناظرین وہاں پہ جو موجودہ افغان سیٹ اپ ہے، اس افغان سیٹ اپ کے حوالے سے بھی پاکستان جو ہے اور امریکہ مل کے کردار ادا کر سکتے ہیں، کیونکہ یہ صرف اور صرف یہ جو اس وقت افغان حکومت ہے یہ ٹوٹلی بھارت کو سپورٹ کر رہی ہے، اور ان کی جو انتہا پسند اور دہشت گردانہ سوچ ہے اس کو پاکستان کے خلاف یعنی اس کا حصہ یہ بن رہے ہیں۔ پہلے بھی یہ دہشت گردوں کو سپورٹ کر رہے ہیں لیکن زبان پہ بات نہیں آتی، لیکن اب جو ہے وہ اعلانیہ طور پہ انہوں نے بھارت کو سپورٹ کر کے اس معاملے میں کہ اسے پاکستان کے بالکل وخان کوریڈور کے اوپر انہوں نے 2 ایئر بیسز دی ہیں، جہاں پہ آنے والا یہ تباہ کن اسلحہ اور گولہ بارود اس سے ڈیفنس کمپلیکس ہرات کے اندر سیو ہوگا، اور جنگ کی صورت میں دونوں طرف سے بھارت پاکستان پہ اٹیک کرنے کی پلاننگ کر رہا ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔